बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, दुरूद शरीफ एक ऐसा अमल है, एक ऐसा ख़ूबसूरत ज़िक्र है कि जिसके असरात आखिरत में तो मिलेंगे ही मिलेंगे, जिसके फ़वाइद ऐसे होंगे कि इंसान तरसेगा कि काश मैं अपनी हर सांस के साथ दुरूद पढ़ता। लेकिन दुनियावी तौर पर भी इसके बड़े मुस्बत असरात होते हैं, और वो ऐसे असरात होते हैं कि वो शख्सियत को बदल कर रख देते हैं। नाज़रीन, दुरूद शरीफ एक ऐसा अमल है कि जिसमें आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सलाम पेश करते हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस सलाम का जवाब देते हैं जो कि लेन देन, सलाम का आना और जाना बज़रिया अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और फ़रिश्तों के ज़रिए होता है। तो नाज़रीन, जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको वालेकुम सलाम कह रहे हों व रहमतुल्लाहि व बरकातहू भी साथ लगा रहे हों, तो इससे अंदाज़ा कीजिए कि आपके ऊपर रहमतें और बरकतें तो फिर आनी ही चाहिए। ये रहमतें और बरकतें जो कि आखिरत में आपकी बख्शिश का बायस बनेगी, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात का भी बायस बनेगी और शिफात का बायस भी बनेगी। वहाँ पर दुनियावी तौर पर आपको इसके क्या क्या फ़ायदे होते हैं। नाज़रीन, दुरूद पढ़ने वाला अमूमन शख्स बहुत ठंडा हो जाता है। दुरूद शरीफ पढ़ने वाला इतना नरम मिजाज हो जाता है कि उसको मालूम होता है कि दुनिया में अपने दिलों में रखने वाला बुग़्ज़, कीना, अदावत, गुस्सा, झगड़े, लड़ाइयाँ, ये सब बेमानी हैं, क्योंकि नाज़रीन उसका ताल्लुक़ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हो जाता है। और जिस बंदे का ताल्लुक़ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हो जाए, उसकी शख्सियत कैसे नहीं निखरेगी। नाज़रीन, मैं ये समझता हूँ, मेरा ये ज़ाती तजर्बा है कि दुरूद शरीफ पढ़ने से आप नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक ऐसी महफ़िल में बैठ जाते हैं जैसे मस्जिद नबी में सहाबा इकराम बैठा करते थे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफ़िल में बैठने वाले का क्या रुतबा हो जाता है, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक हस्ती के असरात उस महफ़िल में बैठने वाले पर क्या क्या आ जाते हैं, ये उस शख्स पर आने ही चाहिए। क्या वजह है कि लोग जो दुरूद शरीफ पढ़ते हैं वो हमेशा नरम मिजाज हो जाते हैं, गुस्से से पाक हो जाते हैं, और दूसरों के लिए रहम दिली उनमें आ जाती है। दूसरों के लिए सिर्फ़ और सिर्फ उनके पास मोहब्बत रह जाती है, माफ़ करने का जज्बा बहुत ज़्यादा आ जाता है, और गलतियां भी माफ़ करने का। फ़ॉर एग्ज़ाम्पल, किसी ने आपके साथ बहुत बड़ी गलती भी कर दी, वो भी आप माफ़ करना शुरू कर देते हैं। जी नाज़रीन, ये सारे दुरूद पाक के असर होते हैं, और दुरूद पाक पढ़ने से, क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप पर रहमतें और बरकतें आपके ऊपर भेज रहे होते हैं जो बज़रिया अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हैं, और उसमें मल्टीप्लाई बाय 10 या मल्टीप्लाई बाय 100, ये मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मर्ज़ी है कि वो कितना बढ़ा चढ़ा के आप पे नाज़िल करता है। नाज़रीन, एक शख्स ऐसा जिसको कोई गाली दे रहा है, और वो शख्स आगे से उसको समझा रहा है कि नहीं भाई, प्लीज़ अपनी ज़ुबान को अपने जो है वो सोच समझ के इस्तेमाल कीजिए, आपको कोई गलतफ़हमी हो गई है। आप अगर मुझे गाली दे रहे हैं तो यकीनन कोई ना कोई मिसअंडरस्टैंडिंग हो गई है, वरना आप मेरे साथ ऐसा कभी भी ना बोलते। ज़ाहिर ये मेरी बातें आपको बड़ी अजीब सी लग रही होंगी कि दुनिया में ऐसा भी होता है, लेकिन नाज़रीन, ये शख्स जो आपके सामने बैठा हुआ है, ये इसकी बेहतरीन मिसाल है। पिछले ही हफ़्ते किसी ने गलत फ़हमी की बुनियाद पर, जी नाज़रीन, किसी बंदों ने गलत फ़हमी की बुनियाद पर मुझे गालियाँ दी और बाकायदा तौर पर मुझे मारा। हैरत की बात है ना, मुझे मारा, और मैंने उनके ऊपर कोई केस करने की बजाय, जो कि सबसे बड़ी, लोग तो एकदम केस की तरफ भागते हैं, या बजाय इसके कि मैं अपने सारे रिश्तेदारों को इकट्ठा कर लेता, अपने जितने भी भांजे भतीजे सबको इकट्ठा कर लेता, और मैं उनके साथ झगड़ा करता। जब मुझे उन्होंने कहा कि इनके ख़िलाफ़ केस करो, इनके ऊपर झगड़ा करो, तो मैंने कहा नहीं, ये गलतफ़हमी की बुनियाद है, मैं उनको माफ़ करता हूँ। सब ने कहा कि ये बुज़दिली है, तुम डरपोक हो, ये बुज़दिली है, ऐसा मत करो, अगलों ने तुम्हारे ऊपर जुल्म किया है। मैंने कहा नहीं, मैं जानता हूँ कि अगलों ने गलतफ़हमी की बुनियाद पे किया है, और मैं भी अगर वही रद्द अमल शो करूँ जैसा उन्होंने किया है, तो
اس کا مطلب ہے کہ مجھ میں اور ان میں کوئی فرق نہیں رہے گا۔ میں اپنے چینل پر یہاں بیٹھ کر لوگوں کو یہ سبق پڑھاتا ہوں کہ آپ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بتائی ہوئی شریعت پہ چلنا ہے۔ اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں کیا فرمایا ہے؟ جی پڑھ لیجئے قرآن پاک میں ریفرنس بھی دے دیتا ہوں کہ وہ لوگ جو سخت باتوں کا جواب نرمی سے دیتے ہیں وہ بڑے صاحب نصیب ہوتے ہیں، وہ لوگ اللہ کے بڑے قریب ہوتے ہیں، کیونکہ ان لوگوں کو اللہ رب العزت کا سہارا ہوتا ہے۔ وہ اپنے سارے معاملات اللہ پر چھوڑتے ہیں، وہ جھگڑے کی بجائے حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھتے ہیں، کیونکہ وہ اپنا وکیل اللہ کو بناتے ہیں، کسی دنیا داری میں رہ کر جھگڑا نہیں کرتے۔ وہی بات ہوئی نا ناظرین، جس جھگڑے کے میں بتا رہا ہوں، جس میں ویسے ہی میرا فضول میں نام آ گیا تھا کسی بھی غیر وجہ کے، وہاں پر جب کسی اور نے کیس بنایا اور مجھے گواہ کے طور پہ پیش کیا گیا، تو میں نے جب ان سے یہ کہا کہ میں اپنا معاملہ نہیں اٹھا رہا، میرا معاملہ تو اللہ کی طرف ہے، میں نے جب حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھ دیا ہے تو میں اپنی طرف سے کوئی معاملہ نہیں اٹھاؤں گا۔ یہ سب کچھ جو کچھ ان میں ہوا ہے یہ غلط فہمی کی بنا پر ہوا ہے۔ یہ صرف گھر میں عورتیں اپنے مردوں کو غلط پٹیاں پڑھاتی ہیں تو مرد آپس میں لڑ پڑتے ہیں، سو سمپل۔ اب یہ عورتوں کی بات سن کر جو مرد اپنی زندگی گزارتے ہیں وہ ہمیشہ تھانے اور کچہریوں کے چکر ہی لگاتے رہتے ہیں۔ اب عورتوں کو کون سمجھائے کہ معاف کرنا اسلام میں سب سے بڑی بہادری ہے، نہ کہ جھگڑا کرنا یا کسی کو ذلیل کرنا۔ یقین کریں کہ میں وہ شخص ہوں کہ جس کو کوئی جانتا بھی نہیں، نہ میں نے یہ بتایا کہ میرے کوئی چینل ہیں، وہ تھانے والے بھی کیا اٹھے کہ یہ شخص ہم زندگی میں پہلی بار دیکھ رہے ہیں جس کے پاس ایسے مطلب موجود ہے کہ اگر یہ چاہے تو دوسری پارٹی کو اندر بھی کروا دے، لیکن یہ شخص ایسا ہے کہ یہ کچھ اور ہی ہے، یقین کریں۔ اور وہ میری سب سے بڑی جیت تھی جب دشمنوں نے بھی کہا کہ اینڈ کے اوپر کہ یہ شخص واقعی اس نے ہمارے خلاف کچھ نہیں کیا، اس نے ہمارے خلاف کوئی بات غلط نہیں کی، اس نے کوئی ایسا لفظ نہیں استعمال کیا جس سے ہماری جو ہے وہ عزت میں فرق پڑتا، تو یہ میری سب سے بڑی جیت تھی، نہ کہ تھانوں میں جیسے معافیاں منگوائی جاتی ہیں۔ ناظرین، ثم الحمدللہ ثم الحمدللہ، اس وقت مجھے احساس ہوا کہ میرے اللہ رب العزت کا مجھ پر بڑا کرم ہے، اور دوست تو دوست جس کی دشمن بھی تعریف کریں، حقیقت کی تعریف تو وہی ہوتی ہے۔ اور مجھے اتنی خوشی ہوئی، میری آنکھوں میں آنسو آ گئے، تو میں نے کہا یا رب، میں نے جو حسبنا اللہ و نعم الوکیل پڑھا تھا، یا رب کچھ چند ہی گھنٹے، ابھی تو 8-10 گھنٹے ہی گزرے ہیں، اور میرے رب تو نے میری اتنی زیادہ عزت بنا دی کہ یہاں پر 100-150 بندہ کھڑے ہو کے وہ میری تعریف کر رہا ہے کہ یہ بندہ اس دنیا کا نہیں ہے، یا یہ بندہ آج کے دور کا نہیں ہے۔ یہ میں آپ لوگوں کے سامنے اپنی تعریف نہیں کر رہا، حقیقت بیان کر رہا ہوں۔ تو یہ درود شریف جب آپ پڑھیں تو یہ آپ کے دل میں اترنا چاہیے، اور آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ اگر آپ درود پاک پڑھتے ہیں، اللہ پہ بھروسہ کرتے ہیں، تو ہر معاملے میں اللہ پر ہی بھروسہ کریں، تب اللہ آپ کی مدد کو آئے گا۔ اگر آپ نے بھروسہ اپنی طاقت پہ، اپنی پی آر پہ، اور آپ نے وہ جو ہاتھ ہوتے ہیں مطلب آپ کے رشتہ دار، ان کو اکٹھا کرنے میں، ان پہ اگر آپ نے کر لیا ہے تو اللہ کی مدد آپ کو آنے کو نہیں ہے۔ اور ہمیشہ میں حیران ہو گیا کہ میرے گھر والے بھی، میرے رشتہ دار بھی پکار اٹھے کہ ہم نے سنا تھا کہ آپ کا حسبنا اللہ و نعم الوکیل بڑا کام کرتا ہے، آج ہم نے دیکھ بھی لیا۔ سبحان اللہ، آئی لو یو میرے اللہ جی، اے میرے رب، میں آپ سے بہت پیار کرتا ہوں، مجھے کبھی بھی اکیلا مت چھوڑنا، میرا بھروسہ اے میرے رب صرف تجھ پر ہے اور ہمیشہ رہے گا، اور مجھے ایسا ہی رکھنا، آمین یا رب العالمین۔